हेलो अस्सलाम वालेकुम, वेलकम, खुश आमदीद टू आज सुबह अली सलमान। खवातीन हज़रात, बुध और जुमेरात 2 दिन ऐसे होते हैं जो बड़े इंटरेस्टिंग होते हैं, बिकॉज उस दिन मेरे दोस्त मेरे बड़ी मिस्टर बड़ी यहां पर आए हुए होते हैं। लेकिन आज मैं आप लोगों को बताता चलूं, आज मैं आप लोगों को 4 टेलीफोन सेट्स देने लगा हूं और आज मैं आपको ब्रेकिंग न्यूज देने जा रहा हूं कि आज हम आपको जिन दिखाने वाले हैं। जी हाँ खवातीन हज़रात, जिन दिखाएंगे। आपने इस जिन का नाम रखना है, ये जिन का बच्चा नहीं है कि जो दिल करे आके ले जाए। हम आपको जिन दिखाएंगे, आपने इनका नाम रखना है और जो सबसे इंटरेस्टिंग नाम रखेगा, ज़कूटा जिन नहीं, ज़कूटा इस वक्त तन्नम आगा के शो में बैठे हुए हैं। ज़कूटा के अलावा कोई भी नाम रख सकते हो और ये मोबाइल फोन आज ही आपके घर पहुंच जाएगा। वेडनेसडे थर्सडे अली तबस्सुम हमारे साथ होते हैं। अली भाई आ चुके हैं। अली सलाम, कैसे हैं आप? ठीक ठाक हैं। और आज अली तबस्सुम साहब ने कुछ फरमाइश की है कि वो उनकी कुछ ग्रीवियंस है नेचुरली जो वो शेयर करना चाहेंगे। जी अली भाई। सलमान भाई, जैसे कि एक निजी चैनल आपको मालूम है कि काफ़ी अरसे से लगातार कैरेक्टर असैसिनेशन मेरी कर रहा है और एक्सपोज मुझे कर रहा है, तो मैं समझता हूँ कि मेरे साथ 100% ज़्यादती हो रही है। और जो उन्होंने चीज़ें शो की हैं टीवी के ऊपर, मेरे ऊपर जो उन्होंने एलिगेशन लगाए हैं इसमें, फॉर एग्जांपल जैसे एक FIR दिखाई गई है 2009 की, तो वो मैं बताता चलूँ क्योंकि बहुत खामोश था मैं, बहुत इसमें चुप रहा। और हद से ज़्यादा जब मुझे दीवार से लगाने की कोशिश की तो फिर मैंने कहा कि मैं अब वो आदमी जिल्लत की ज़िंदगी गुजारने से बेहतर है कि इज्जत की मौत इंसान मर जाए। और जो चीज़ है वो रियल जो फैक्ट है वो मैं अपने व्यूवर से शेयर करना चाहता हूँ। अली सलमान मेरे भाई, ये मैं आपको ऑनेस्टली आज मैं अपनी पूरी आवाम को मैं बताना चाहता हूँ कि जो भी मेरी कैरेक्टर असैसिनेशन की गई है, जिस तरह भी मुझे एक्सप्लॉयड किया गया है, तो मैं आज ये अल्लाह की किताब के ऊपर हाथ रखकर कहता हूं कि जो भी इसमें FIR दिखाई गई है ये झूठी है। जिस आदमी ने भी इसमें ये FIR मेरे खिलाफ दरख्शा थाने में कटवाई थी, वो फिर आया क्यों नहीं? उसे कंटिन्यू पुलिस बुलाती रही, तो पूरी प्लानिंग का हिस्सा था। वो आदमी जिसने 5,000 रुपए का जिसका क्लाइंट जो खराब करके इकरार लेकर आया था, उस आदमी का तो मेरा कोई डिस्प्यूट ही नहीं था। ये सिर्फ और सिर्फ इकरार ने अपनी अना का इसे मसला बनाए हुए हैं। वो आदमी को 5,000 रुपए मैंने रिटर्न करके उसको तोहफतन मैंने स्टोन भी दे दिए। आप खुद इंसाफ कर सकते हैं कि 5,000 रुपए की खातिर इतना बड़ा प्लान बना के मुझे एक्सपोज किया गया है। मुझे इसमें इस तरह इसमें शो किया गया कि जैसे मैं बहुत बड़ा डॉन हूं या बहुत बड़ा कोई वो टेररिस्ट हूं। आए देखें कि इस जो काम मैं कर रहा हूं, तो वो इंसान जो मुझे एक्सप्लॉइट कर रहा है उसके चैनल पे भी यही चीजें हो रही हैं। उसको उन्होंने भी एस्ट्रोलॉजर बिठा रखा है, उनका काम भी स्टोन का ही है। तो मैं इस वक्त जो अभी लास्ट री एडिट करके प्रोग्राम दिखाए गए हैं, मेरे नंबर दिए गए हैं, इस बंदे ने तो मुझे कत्ल करने की पूरी प्लानिंग करके अवाम को मुंतशिर करके मुझे मरवाने का इन्होंने ऑर्डर दिए। मेरे नंबर पर टीवी पे दिए गए हैं। पैमरा के चेयरमैन से रिक्वेस्ट की गई है, मैं पैमरा से के चेयरमैन से रिक्वेस्ट करता हूं कि ऐसे जो टीवी एंकर है उनको बैन किया जाए। अगर मुझे ये टीवी से हटाना चाहते हैं तो फिर तमाम जितने भी पाकिस्तान के चैनल पर एस्ट्रोलॉजर आते हैं, स्टोन एक्सपर्ट आते हैं, तो उनको सबको फिर बैन किया जाए। बार बार एक मरतबा नहीं 20 मरतबा शो दिखाया गया है, बार बार हर चीज की एक हद होती है। और ये कौन होता है इकरार? ये खुद ही कानून बन गया है, खुद ही अदालत बन गया है और खुद ही ये इसमें कानून का अलमबरदार बन गए कि ये इसमें फैसले सादर कर रहे हैं अवाम को कि अली तबस्सुम को इतनी कॉल्स करो, माइंडली तौर पे इसको जलील करो। इसका ये बिल्कुल मेरी गुडविल खराब करना चाहते हैं, मेरा कारोबार तबाह करना चाहते हैं। मैं इस वक्त चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान, चीफ जस्टिस ऑफ सिंध, प्रेसिडेंट एंड प्राइम मिनिस्टर से अपील करता हूं कि इस प्रोग्राम जो कंटिन्यू मेरे खिलाफ चलाया जा रहा है, पाकिस्तान के अंदर एक मैं ही एस्ट्रोलॉजर रह गया हूं जो ये कंटिन्यू मुझे नेगेटिव एक्सप्लॉइट कर रहे हैं, तो मैं रिक्वेस्ट करूंगा मेरा ये प्रोग्राम रुकवाया जाए। और मैं पैमरा के चेयरमैन से रिक्वेस्ट करता हूं कि इस प्रोग्राम को रुकवाया जाए और मेरे खिलाफ जो भी कंटिन्यू बार बार मुझे ज़हनी जिस्मानी तौर पे टॉर्चर किया जा रहा है, तो मैं रिक्वेस्ट करता हूं कि मैंने अभी अल्लाह पाक की किताब पे हाथ रखा है कि वो FIR झूठी थी। वो आदमी जो 5,000 रुपए का क्लाइंट बनकर आया था, वो उसके साथ मेरा कोई डिस्प्यूट नहीं था। उसके साथ बिल्कुल मेरी सुलह सफाई हो गई है। प्लानिंग करके मेरी आवाज एक तरफा सुनाई गई है। उस आदमी ने मेरे मुंह में ये चीज डाली थी
کہ اگر میں نے تو اسے سمپل یہ کہا تھا کہ آپ آئی ٹی وی پہ آئیں, آئی ٹی وی پہ آ کے بس آپ نے یہ کہنا ہے کہ جو بھی ہمارا ڈسپیوٹڈ تھا وہ صلح صفائی سے طے ہو گیا. اس آدمی نے مجھے یہ کہا کہ اگر میں آئی ٹی وی پہ آؤں گا تو آپ مجھے کیا دو گے, کیا بینیفٹ دو گے. اس کی آواز ایڈٹ کر کے میری آواز, جب میں نے اسے کہا کہ ٹھیک ہے آپ کی اگر وائف ایڈمٹ ہاسپٹل میں تو میں انشاءاللہ ایز اے برادر آپ کی ہیلپ کروں گا جو بھی اس میں. تو مجھے یہ میرے ورڈنگ بالکل وہ آن ایئر اور ریکارڈڈ پروگرام میں آپ کو پتا ہے ویورز کہ دوسرے جب پروگرام ریٹنگ پہ لے کے جانا تو پھر میرے ورڈ کاٹ کر اس آدمی کی آواز کاٹ کے میری ورڈنگ سنا دی گئی. اس آدمی نے اقرار نے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ مجھے بارگیننگ کے لیے سی ویو ہوٹل ویلج ریسٹورنٹ میں بلایا. پوری یہ پلاننگ کے تحت, پوری سازش کے تحت یہ میرے خلاف مجھے ایکسپلائٹ کیا جا رہا ہے نیگیٹولی تاکہ میں ٹی وی چینل سے ہٹ جاؤں. ٹھیک ہے میں آج ہی آؤٹ ہو جاتا ہوں, میں ٹی وی پہ نہیں آتا, لیکن پھر سب کو بین کیا جائے. کوئی بھی اسٹرالوجر, کوئی بھی سٹون ایکسپرٹ پھر ٹی وی پہ نہ آئے. جو یہ ڈاکومنٹریز چل رہی ہیں اسی ٹی وی چینل پہ جس پہ مجھے ایکسپوز کیا جا رہا ہے, اور اس پہ ہی وہ اللہ والے لاکٹ جو 30-30 روپے کا آتا ہے جو چائنا سے کنٹینر بھر کر آتے ہیں. تو یہ ویورز میرے خلاف یک طرفہ بہت زیادہ زیادتی ہو رہی ہے. میں عزت حق کا دعویٰ کروں گا, میں قانونی ہیلپ لوں گا کیونکہ میرے سے برداشت نہیں ہوتا, مجھے بالکل دیوار سے لگایا جا رہا ہے. تو میں اپنی عوام سے ریکویسٹ کروں گا کہ جو بھی میرے خلاف بھڑکایا گیا ہے, جو بھی مجھے نیگیٹولی ایکسپوز کیا گیا ہے, تو کائنڈلی آپ انصاف کرنے والے ہیں. اگر مجھے اس دنیا میں انصاف نہیں ملے گا تو میرا ایمان ہے کہ مجھے اللہ تعالیٰ کی عدالت میں ضرور انصاف ملے گا. علی بھائی آپ نے اپنا پوائنٹ آف ویو بتا دیا, بہت اچھا کیا. دیکھیں اقرار جو ہمارے دوست بھی ہیں اور فیلو اینکر بھی ہیں, آپ کا پوائنٹ آف ویو مل گیا. ہم اقرار کو کوشش کریں گے آج, ورنہ ڈیفینیٹلی کل ہم ان کو فون پہ لیں گے کیونکہ علی تبسم صاحب نے بڑی سیریس بات کی ہے کہ انہوں نے کلمہ پڑھ کے کہا ہے کہ اقرار نے مجھے انوائٹ کیا کہ ہم بیٹھ کے سی ویو پہ ویر ایور ہم نیگوشیٹ کریں گے. ہم اقرار سے بھی پوچھ لیتے ہیں. اور دوسرا جہاں تک بات ہے, آپ نے چیف جسٹس صاحب سے ریکویسٹ کی, آپ نے صدر صاحب سے ریکویسٹ کی, آپ نے پرائم منسٹر سے کی. تو پنجابی میں کہتے ہیں ان ترلا پان تو بہتر سی کہ آپ ایک وکیل کے پاس جائیں اور آپ حد تک عزت کا دعویٰ کریے. ٹھیک ہے, اگر کوئی پرسنل وینڈیٹا آپ کے اگینسٹ جنریٹ کر رہا ہے یا اگر کوئی پرسنل ذاتی اس پہ اتر آیا ہوا ہے, بات آپ کا جو آپ کا ایک پوائنٹ آف ویو بڑا صحیح ہے کہ اگر خدا نہ خواستہ مجھے بین کرنا ہے تو پاکستان کے ہر چینل سے اسٹرالوجرز کو, اسٹرانومرز کو, ایسٹروناٹس کو, پتھر اسپیشلسٹ کو, ان ساروں کو بین کر دینا چاہیے. بڑا بالکل پوائنٹ ویری ویل ٹیکن. لیکن جو سمجھنے والی چیز نہیں سمجھ آ رہی کہ چینل, کیونکہ دیکھیں میں اگر آج ٹی وی پہ بیٹھ کے یہاں پروگرام کر رہا ہوں تو آئی ہیو ٹو فالو اے ڈیفائنڈ گائیڈ لائن دیٹ آج نیوز نیٹ ورک گیوز می کہ یہ چینل ہے, یہ ہماری پالیسیز ہیں, اس کو آپ فالو کیجئے. تو کیا آپ کے خیال میں کوئی انسان آپ کے اگینسٹ ذاتی طور پہ کیوں جائے گا؟ سلمان, یہ میں 100% کہہ رہا ہوں کہ یہ بالکل ذاتی انا کا مسئلہ بنایا ہوا میرے بھائی. 1 مرتبہ, 5 مرتبہ, 10 مرتبہ آپ کا پروگرام چلایا گیا, میرا بار بار پروگرام, آپ یہ میرے موبائل میں میسیجز ہیں کہ مجھے اس میں آج آپ نے قرآن اٹھا لیا. دیکھیں اب تو یہ بات چلی گئی ہے ایک اتنے بڑے جسٹس کہ وہاں ایک تو زیادتی نہیں ہوتی بھائی. جی بالکل. وہاں دوسرا یہ ہے کہ وہاں دیر ہے پر اندھیر نہیں ہے. صحیح کہا سلمان. میرا نہیں خیال کہ آج کے بعد میں اس سبجیکٹ کے اوپر بول بھی سکتا ہوں, لیکن میں کوشش یہ کروں گا کہ کیونکہ آپ نے بہت بڑا کہا, آپ نے قرآن اٹھا لیا. ایگزیکٹلی. اور آپ نے جب قرآن اٹھا لیا تو ہمارے بڑوں نے یہ سکھایا کہ جب کوئی انسان قرآن اٹھا لے آپ حق پر بھی ہیں نا, بالکل آپ چپ ہو جائیں پھر, کیونکہ پھر اب اگلے نے اللہ سبحان تعالیٰ کو ڈائریکٹ انگیج کر لیا. میں بات کر رہا ہوں, میں جنرلی بات کر رہا ہوں. اب ہم اس کے اوپر بات ہی نہیں کرتے, اب لیٹ پیپل ڈیسائیڈ. لیکن آپ کے اوپر دیکھیں جو آپ کا لیگل رائٹ ہے, میرا تو آپ کو یہی سبمیشن ہوگا, آپ اس کو ایکسرسائز کریں. میں سلمان بھائی اس سے بڑی اور کیا بات ہے کہ سب زیادتی برداشت کرنے کے باوجود میں اس چینل کے آنر کے پاس کیا اور میں نے بتایا کہ آپ میرے لیے آنریبل ہے, میرے لیے قابل احترام ہے. میں پھر بھی آپ سے آئی اپولوجائز یو, میں آپ سے سوری کرتا ہوں, میں معافی مانگنے آؤں. تو اس کے باوجود اب دیکھیں نا مجھے جب آپ غلطی پہ نہیں تو آپ کیوں کہ اس لیے کہ میں نے ان سے ریکویسٹ کی تھی کہ دیکھیں آپ ایک آدمی یہاں پہ جتنے میرے شوز چلائے گئے ہیں, آپ یہ دیکھیں سلمان, کسی فرشتے کی بھی ایسے چلائیں گے نا تو لوگ ہمارے پاکستانی عوام وہ اس کو بھی پھر ڈیفالٹر سمجھیں. ہمارے یہاں فرشتے ہیں ویسے نہیں. دیکھیں آپ نے بہت اچھی بات کہی ہے, بالکل. دیکھو میں فرشتہ نہیں ہوں, آپ جو میرے خلاف کنٹینیو مجھے ایکسپوز کر رہا ہے
फरिश्ता तो वो भी नहीं है, लेकिन कम से कम इतना तो एहसास करें कि वो ऑर्डर सादर कर रहे हैं कि इस वक्त ये चारों नंबर है, अली तबस्सुम के खिलाफ ये करो वो करो। अपनी ईमान से बताएं, उस आदमी को ये जेब देता है? उस आदमी के पास ये पावर है? मेरे खिलाफ किसी को कोई कंप्लेन है, कोर्ट में जाए वो। और मैं देखिए, यहाँ पे मैं किसी को नहीं कहता कि मेरे से पत्थर खरीदो। मैं इसमें स्टोन सजेस्ट करता हूं। मैं पिछले 10 साल से टीवी पे आ रहा हूं और ये मैं कसम खाई कहता हूं कि सलमान 1 साल से आप मुझे देख रहे हैं, इस चैनल पे कभी कोई कंप्लेन आई, कोई नीचे कोई मेरा क्लाइंट खराब हुआ या मेरे दूसरे किसी चैनल पे, उस चैनल पे एक आदमी आता है 5000 रुपए का, कहता है कि मैं ये स्टोन वापस करना चाहता हूं, और बाखुदा आप यकीन करें मेरे लिए वो आदमी भी काबिल एहतराम है। मैंने उससे बोला कि भाई आप मेरे पास आते, मैं शो करके मैं घर चला जाता हूं, और जो भी मैं तो कहता हूं टीवी पे ऑन एयर कि अगर किसी को स्टोन नहीं पसंद 1 साल के बाद भी वो मुझे वापस करे, मैं उनकी पेमेंट रिटर्न करने के लिए तैयार हूं। और ये शफाअत तो अल्लाह ताला ने देनी होती है। मैं यहाँ पे सिर्फ स्टोन सजेस्ट करता हूं, कुरान पाक की सूरतें बताता हूं, सदकात बताता हूं, जो कि हर चैनल पे मॉर्निंग शो में सब हर चैनल पे एस्ट्रोलॉजर आ रहे हैं, हर चैनल पे स्टोन एक्सपर्ट आ रहे हैं। तो फिर मुझे ही टारगेट क्यों बनाया जा रहा है? बार बार 1 महीने के बाद 2 महीने के बाद कंटिन्यू री एडिट करके वॉइस ओवर करके, तो कंटिन्यू वो शोज चला के मेरी फैमिली को, मेरे बच्चों को, मेरे रिलेटिव को, मेरा बिजनेस। आपको पता है कम से कम इस वक्त मुझे 5 से 10,000 कॉलें, ईमेल, मैसेजेस, कत्ल के, धमकियों के। मैं ऑन एयर कहता हूं कि अगर मुझे कुछ होता है, मेरे फैमिली मेंबर को कुछ होता है, या मेरे किसी स्टाफ मेंबर का मर्डर होता है, तो उसका इकरार जिम्मेदार होगा सरेआम का होस्ट। लेकिन उसके बावजूद जो मैं, इसलिए कि इस आदमी ने ऑर्डर दिए हैं कंटिन्यू, ये इस चीज की इसको कानून ने इजाजत नहीं। लेकिन मेरा फिर सवाल यही है कि आपने टीवी पे बैठ के तो अपनी सफाई दे दी जी, बिल्कुल, लेकिन आपने अपना लीगल राइट क्यों नहीं एक्सरसाइज किया अभी तक? इसलिए कि मैं खामोश था। मैंने कहा तो उनका और मेरा क्या मुकाबला? अब क्यों नहीं किया? और अभी आप मैं कर रहे हैं अपना कि आईनी हक इस्तेमाल करूंगा। ठीक है, मैं एक शरीफ आदमी हूं, मैं चाहता था कि मैं यार कोर्टों के चक्कर काटूं, लेकिन जब हद से ज्यादा पानी भर गया तो मैं समझता हूं कि मैं डेफिनेटली मैंने जैसे अभी रिक्वेस्ट की है, मैंने पाकिस्तान के जितने भी स्टेक होल्डर्स पर्सन है, मैंने उनसे रिक्वेस्ट की है कि इस चीज को कंप्लीटली अपने नोटिस में लिया जाए। मैं इसमें गवर्नर सिंध एंड इसमें चीफ मिनिस्टर अल्ताफ हुसैन भाई से मैं रिक्वेस्ट करता हूं कि काइंडली ऐसे जो होस्ट हैं जो किसी को मारने का ऑर्डर देते हैं या कोई प्लानिंग करते हैं, तो उनके खिलाफ एक्शन लिया जाए। लेकिन आप खुद कब अदालत में जाएंगे और रिपोर्ट कराएंगे? वेल, जाऊंगा मैं इंशाल्लाह ताला। मैं अपने आईनी माहिरीन तो हम उम्मीद समझे कि कल जब आप आएंगे तो आपके हाथ में एक FIR होगी? देखिए, FIR वो होगी जो उन्होंने दिखाई है। नहीं, लेकिन आप अपना लीगल राइट कब एक्सरसाइज करेंगे? सवाल तो वही है मेरा अभी तक। वेल, मैं इंशाल्लाह ताला करूंगा। मैंने बताया ना कि इसमें बिल्कुल जाहिर है, अभी मैं इसमें मशवरे ले रहा हूं। लेकिन आप ये बताएं कि अगर प्रोग्राम जैसे आप बता रहे हैं इतनी दफा चल चुका है, अप्रोक्सीमेट 20 दफा चल चुका है शायद, और आप कह रहे हैं कि आपका नंबर दिखा के लोगों को बोला गया कि क्या करो, मर्डर कर दो इनका, जाहिर है वो अच्छा, जो लोगों को ये कहा जा रहा है कि अली तबस्सुम को इतनी सुनाओ, तो वो मुझे क्या वो टॉर्चर दिया जा रहा है? टॉर्चर दिया जा रहा है, यू नो गुड बेटर, ताकि आपका ब्रेन आपको मतलब साइकोलॉजिकली दीवार के साथ लगा दिया जाए। बिल्कुल। अच्छा ख़वातीन हज़रात, अली तबस्सुम साहब ने अपना पॉइंट ऑफ व्यू बता दिया, और अगर तो यहाँ कोई पर्सनल वेंडाटा है तो भी हम इसको चेक करेंगे, लेकिन मेरा तमाम लोगों से ये अपील जरूर है कि एज एन एंकर भी मैं ये जानना चाह रहा हूँ कि क्या हमारी कोई एक डिफाइंड बाउंड्री लिमिट्स है कि जिसको क्रॉस करके, क्योंकि एंकर्स पे एलिगेशन लगाया जाता है, स्पेशली जो हमारे पॉलिटिकल एंकर्स हैं, कि वो बाज़ औक़ात नौज़ुबिल्लाह खुद को फ़िरौन समझ बैठते हैं और लोगों को, और वैसे होता है कि रेटिंग्स की दौड़ में हम किसी मुअज़्ज़ज़ मेहमान से सवाल करते हैं, मगर हम उनका जवाब सुने बगैर दूसरा सवाल दाग देते हैं कि अगर उन्होंने जवाब दे दिया तो मेरी फिर टोर रह जाएगी या मेरे सवाल की जो इंपॉर्टेंस है वो खत्म हो जाएगी। इसके बावजूद मैं इस केस की वैलिडिटी को उस वक्त सेकंड करूंगा जिस दिन अली तबस्सुम साहब के हाथ में एक FIR होगी, जो चैनल और जिनका ये नाम ले रहे हैं इकरार को मैं भी पर्सनली जानता हूं, और अगर इकरार ने ये कोई पर्सनल वेंडेटा पे किया, मैं हरगिज उसको सेकंड नहीं करूंगा। अली, आपका पॉइंट ऑफ व्यू इज वेरी वेल टेकन, और हम कोशिश करेंगे हम इकरार को भी लाइन पे ले लें, आज नहीं तो हम कल उनको डेफिनेटली फोन पे लेंगे। छोटी सी ब्रेक लेते हैं, ब्रेक से वापस आएंगे। अली हमारे साथ मौजूद है, आप भी कॉल करके अगर इनके साथ जो आपका पॉइंट ऑफ व्यू शेयर करना चाहे, हमारे नंबर स्क्रीन पे स्क्रॉल करें, प्लीज कॉल करें। और आज प्रिंसेस डायना की दूसरी की तीसरी एनिवर्सरी थी, तो हम उनको हैप्पी वेडिंग एनिवर्सरी, लेकिन ब्रेक के बाद। Welcome back after the break.
علی تبسم مرزا صاحب، آج یہ ان کو ہم نے نیا تخلص دیا ہے مرزا صاحب، کیونکہ آج یہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کا جو ہولی بک ہے، قرآن پاک ہے، جو فرقان ہے، فرقان وچ از دا ڈفرنس بٹوین رائٹ اینڈ رانگ. یوزلی کہا یہ جاتا ہے کہ آپ کبھی اللہ کی کتاب کو درمیان میں مت لے کر آئیے دنیاوی معاملوں میں، دنیاوی مسائل پہ. لیکن جب ایک انسان جیسا علی کہہ رہے ہیں کہ ان کو جب اتنا کارنر کر دیا گیا اور اتنا ان پہ پریشر بلڈ کر دیا گیا ہے اور ان پہ اتنا ان کو فورس کیا گیا ہے، اور یہ اس پہ ایک پرائیویٹ چینل اور میرے ایک اچھے دوست اقرار الحسن ان کا نام لے کے کیٹیگورک کہہ رہے ہیں کہ جی انہوں نے، ہم اقرار کا پوائنٹ آف ویو میں چاہوں گا ان کو لے لیں لائن پر. اور علی نے لیکن اب چونکہ قرآن پاک اٹھا لیا ہوا ہے، اور قرآن پاک اٹھا لینے کا مطلب یہ ہے کہ اب آپ ڈائریکٹ اللہ سبحانہ تعالیٰ کی ذات کو بیچ میں لے آئے ہیں. تو یہ تو ایک ایسی عدالت ہے جہاں دیر ہے پر اندھیر نہیں ہے، جہاں جسٹس ہے، جہاں دنیا کا کوئی بھی جسٹس اور چیف جسٹس دنیاوی عقل اور دنیاوی وٹنسز کی بیس کے اوپر ڈیسیژن نہیں لیتا، بلکہ وہاں پہ حق پر فیصلہ ہوتا ہے. اور جب حق پر فیصلہ ہوتا ہے تو پھر وہ پھر سچ ہوتا ہے اور وہ ٹروتھ ہوتا ہے، الٹیمیٹ ٹروتھ. میرا اس کے باوجود علی تبسم صاحب کے پوائنٹ آف ویو پہ سوال یہ تھا کہ آپ نے ابھی تک، اگر آپ 4 مہینے سے، جیسا کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ انڈر پریشر ہیں، انڈر ٹارچر ہیں، ان کو فورس کیا جا رہا ہے، ان کو کارنر کیا جا رہا ہے، ان کو دیوار کے ساتھ لگایا جا رہا ہے، تو آپ نے ابھی تک کوئی لیگل ایکشن کیوں نہیں لیا تھا؟ انہوں نے بولا کہ آج میں اپنے قانونی ماہرین کے ساتھ مشورہ کروں گا. یہ وہ والا مشورہ نہیں ہے جو عدالت کو خط لکھنے کے بارے میں تھا، یہ وہ والا مشورہ بھی نہیں ہے کہ وزیر اعظم کون رہے گا. یہ ان کا اپنا کیس ہے، ان کا رائٹ ہے، اپنی لیگل رائٹ کو ایکسرسائز کریں. چونکہ جب چیزوں کے درمیان قرآن پاک آ جائے اور جب عدالتیں اور جسٹس آ جائے تو پھر کسی انسان کا کہنا بنتا نہیں، پھر 2 پارٹیوں کے درمیان ڈائریکٹ بات ہو رہی ہوتی ہے. ہم واپس علی کے پاس آ جاتے ہیں. علی، آپ نے اپنا پوائنٹ آف ویو تو بتا دیا، اب میں چاہوں گا کہ جو کالرز ہمارے ساتھ لائن پہ نہیں سلمان، تھینک یو، آپ نے میرا بہت ماشاءاللہ مجھے بولنے کا ٹائم دیا ہے. میں بالکل آپ کا بھی شکریہ ادا کروں گا. اور میں نے قرآن پہ سچے ہاتھ رکھے ہیں، کیونکہ جب اقرار صاحب FIR پڑھ کے سنا رہے تھے دنیا کو تو بتاتے ہیں کہ یہ کینسل کلاس ہے، یہ C کلاس ہے، کینسلیشن جسے کہتے ہیں، جس کی کوئی ویلیو نہیں ہوتی اور وہ جھوٹی FIR ہوتی ہے. اور